वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप इंसान को सर में बाईं तरफ होने वाले सर दर्द की वजूहात के बारे में जान पाएंगे, इसकी क्या वजूहात होती हैं और इसके अलावा कौन सी सूरत में आपको डरने की जरूरत है और सर में कौन सी दर्द की वजह से आपको ज्यादा फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं होती है। आज की वीडियो में आप ये जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो सबसे पहले देख पाएंगे। इंसान को बाईं तरफ सर में दर्द होने की वजूहात क्या होती हैं? सबसे पहले आपको ये चीज जानने की जरूरत है कि कौन से दर्द की सूरत में आपको डरना चाहिए और कौन से दर्द की सूरत में आपको डरना नहीं चाहिए, यानी आपको कंसर्न होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। इंसान को सर में दर्द होना जब वो एक आम इंसान के सर में दर्द होना, इसकी वजह एक आम वजह है। हेडेक्स जो होती हैं सबसे आम वजह होती हैं इंसान के सर में दर्द होने की वजह, और इंसान को ये जो दर्द होता है इंसान को सर के एक तरफ भी महसूस हो सकता है और दोनों तरफ भी महसूस हो सकता है, यानी ये इनकी कंडीशन पर डिपेंड करता है। हेडेक जो होती हैं यानी सर की जो दर्द होती हैं वो या तो आहिस्ता आहिस्ता आती हैं, स्लोली होती हैं, या फिर ये सडनली अचानक से होती हैं। और इंसान को ये दर्द जो है वो कभी बहुत ज्यादा तेज महसूस होती है या फिर बहुत ज्यादा कम महसूस होती है, या फिर समटाइम ये जैसे इंसान का दिल धड़क रहा हो, इस तरह की कंडीशन जो है वो सर के ऊपर महसूस हो रही होती है, यानी धड़कना सा जो है वो महसूस हो रहा होता है। और बाजुकात ये दर्द जब इंसान को गर्दन में, दांतों में या फिर आंख के पीछे जब वो महसूस होती है, और ये दर्द जब वो सर दर्द के दौरान जब वो महसूस होती हैं। और ऐसा दर्द जो कि हेडेक यानी सर की दर्द की वजह से होता है वो इंसान को कई घंटों तक महसूस हो सकता है, लेकिन इसकी सूरत में इंसान को डरने की जरूरत जो वो नहीं होती है। लेकिन ऐसा दर्द जो इंसान को सर के एक हिस्से में महसूस होता है और शदीद किस्म का होता है, और ये दर्द जो है वो इंसान की जान आ रही हो, तो ऐसी सूरत में जारी बात है इंसान के लिए ये एक सीरियस कंडीशन हो सकती है। तो ऐसी सूरत में आपको यकीनन डरने की जरूरत होती है। इंसान के बाईं तरफ लेफ्ट साइड में दर्द होने की वजूहात में सबसे पहली जो चीज है वो है लाइफस्टाइल फैक्टर, यानी इंसान को बहुत सारी बीमारियां जो इंसान के खुद की हैबिट, लाइफस्टाइल यानी इंसान की खुद की कुछ आदत होती हैं, रहन सहन ऐसा होता है, खाने पीने में बेहतियाती होती है, या फिर कुछ हैबिट्स ऐसी होती हैं जो कि बीमारी की वजह जो वो बनती हैं। तो इंसान को सर दर्द में जो फर्स्ट चीज वजह बनती है वो है इंसान का खुद का लाइफस्टाइल। अब लाइफस्टाइल में क्या चीजें इसकी वजह बनती हैं, यानी जो अफराद इन चीजों का इस्तेमाल करते हैं उनको सर के बाईं तरफ दर्द जो वो होती है। सबसे पहले ऐसे अफराद जो अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, और ये अल्कोहल जो है वो इंसान बियर की सूरत में, वाइन या फिर दूसरी और कई अल्कोहल जो ड्रिंक्स होती हैं जिनमें यानी जिसमें थोड़ी मकदार में शराब जो है वो शामिल होती है, और इनमें एथेनॉल जो है वो एक केमिकल शामिल होता है जो कि इंसान की जो ब्लड वेसल्स होती हैं यानी खून की जो रगे होती हैं उनको जो वो बड़ा कर देता है, और ये कंडीशन जो वो इंसान के सर दर्द की वजह जो वो बनती है। और ऐसे अफराद में होता है जो शराब पीते हैं, जो कि किसी भी सूरत में हो सकती है, चाहे वो बियर पीते हो, वाइन पीते हो या कई दूसरी ड्रिंक्स जिनमें शराब शामिल होती है। इसके अलावा ऐसे अफराद जो खाना जो है वो मिस करते हैं यानी स्किपिंग मील्स, क्योंकि इंसान के दिमाग को काम करने के लिए शुगर यानी ग्लूकोज जो है वो चाहिए होता है, जो कि इंसान का जिस्म जो है वो इंसान के खाए गए खाने से जो है वो हासिल करता है। लेकिन जब इंसान खाना नहीं खाते हैं तो ऐसी सूरत में इनके खून के अंदर जो शुगर लेवल होता है वो गिर जाता है, और इस अमल को जो है वो इसको हाइपोग्लाइसीमिया कहा जाता है, और हेडेक जो है वो इसकी अलामत में शामिल है। यानी अगर आप डाइट कर रहे हैं या कम खा रहे हैं तो ऐसी सूरत में भी सर दर्द जो है वो इंसान को बाईं तरफ हो सकता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट वजह बनती है वो है स्ट्रेस। जो अफराद ज़हनी दबाव, टेंशन, डिप्रेशन का शिकार हों तो ऐसे अफराद में सर के बाईं तरफ जो है वो दर्द महसूस होता है। इंसान जब स्ट्रेस में होता है तब इंसान का जिस्म जो है वो ऐसे केमिकल को खारिज करता है जो कि स्ट्रेस से जो है वो फाइट करता है, स्ट्रेस को कम करने की कोशिश करते हैं, और जब ये केमिकल जो है वो इंसान के मसल्स के अंदर जो है वो बढ़ जाते हैं, जो कि जारी बात है तादाद में ज्यादा होना होता है, तो ऐसी सूरत में ये होता है कि इंसान के ब्लड फ्लो में जो है वो तब्दीली वाक़या होती है, यानी ये इंसान के मसल्स में दबाव पैदा करते हैं, और इसके अलावा इंसान के जिस्म में मौजूद जो खून है उसके फ्लो बहाव में जो है वो खलल डालते हैं या इसके काम में जो है वो तब्दीली लाते हैं, जो कि इंसान के सर में बाईं तरफ दर्द होने की वजह जो है वो बनते हैं। नेक्स्ट जो इंसान के लाइफस्टाइल में चीज आती है वो है खाना, यानी मुख्तलिफ तरह के खाने जो कि जारी बात है इनके इस्तेमाल से जो इंसान को सर दर्द जो हो सकती है। ऐसे खाने जो कि प्रिजर्वेटिव होते हैं
یہ جو ہے وہ انسان میں سر درد کی وجہ بنتی ہے جو کہ لیفٹ سائڈ پر ہوتی ہے. تو ان کھانوں میں چیز ہے جس کو پنیر کہا جاتا ہے, ریڈ وائن, سرخ رنگ کی جو وائن استعمال کرتے ہیں, نٹس جو ہے وہ مختلف ڈرائی فروٹس ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو پروسیسڈ فوڈ ہوتے ہیں جیسے کہ مثال کے طور پر جو کہ کین فوڈ جو کہ ٹھنڈے کیے جاتے ہیں, یعنی جو فریزر وغیرہ میں رکھے جاتے ہیں, ایسے کھانے جو کہ مختلف طرح کے ہو سکتے ہیں. تو یہ ظاہری بات ہے جو لوگ بازاری کھانے استعمال کرتے ہیں وہ زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ کون کون سی چیزیں جو ہے وہ کین میں وہ استعمال کر رہے ہیں, انہی کے استعمال سے انسان کو جو ہے وہ سر کے بائیں طرف جو ہے وہ درد ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ریڈی میڈ کھانے ہوتے ہیں جو کہ صرف آپ لا کے اوون وغیرہ میں گرم کرتے ہیں, یہ بھی پروسیسڈ فوڈ ہوتے ہیں. تو ظاہری بات ہے یہ تو جو لوگ کھاتے ہیں ان کو زیادہ پتہ ہو گیا کون کون سے میلز جو ہیں وہ آپ کو پروسیسڈ مل جاتے ہیں. اور اگر آپ ان کو استعمال کرتے ہیں اور آپ کو سر کے بائیں طرف سر درد رہنے کی شکایت رہتی ہے تو اس کی وجہ آپ کے یہ ہیبٹ ہے, یعنی آپ جو کھانے پروسیسڈ کھا رہے ہیں وہ اس کی وجہ جو ہے وہ بنتے ہیں. کیونکہ سب میں سر درد کی وجہ ایک نہیں ہو سکتی ہے. اب ظاہری بات ہے اب آپ کو ابھی تک 4 ڈفرنٹ ہیبٹ سٹائل, لائف سٹائل بتایا گیا ہے جو کہ انسان ڈفرنٹ, ظاہری بات ہے ہر ایک کا لائف سٹائل ایک جیسا نہیں ہوتا ہے کیونکہ ہم انسانوں میں فائنینشلی ایک کلاسیفیکیشن ہوتی ہے جو کہ اپر کلاس ہوتی ہے, لوئر کلاس ہوتی ہے یا پھر مڈل کلاس ہوتی ہے. تو ان میں سے بہت سارے لوگوں کے ظاہری بات ہے کچھ لوگ اسٹریس کی وجہ ہو سکتی ہے سر درد کی. اس کے علاوہ پروسیسڈ کھانا کھانے والے, کیونکہ ہر کوئی پروسیسڈ کھانا نہیں کھاتا ہے, تو جو نہیں کھاتے ہوں گے ظاہری بات ہے ان کو کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے, ان کو یہ پروسیسڈ کھانا اس کی وجہ جو ہے وہ نہیں بنتا ہے. یعنی یہ چیزیں آپ نے خود نوٹ کرنی ہے اپنے آپ میں کہ آیا کون سی میری خود کی ہیبٹ ہے جو کہ بیماری کی وجہ بن رہی ہے, یا پھر جو بھی سر درد ہے یا پھر کوئی اور بیماری بھی ہو سکتی ہے جو کہ خود کے لائف سٹائل کی وجہ سے جو ہے انسان کو ہوتی ہے. تو آپ کو اگر اپنے لائف سٹائل میں کچھ تبدیلی لاتے ہیں اپنے کھانے پینے میں, اپنی ہیبٹس میں, تو انسان کچھ کیسز میں دیکھا گیا ہے کہ 50 to 60, 80%, ایون 100% بھی لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں. ایسا ظاہری بات ہے اپنے لائف سٹائل کو تبدیل کرنے سے ہی ایسا ہوتا ہے. جو نہیں کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے ان کو انڈر کنڈیشن ہی رہتے ہیں وہ لوگ, اور پھر ظاہری بات ہے مختلف ٹریٹمنٹس جو ان کو لینی پڑتی ہیں اور پھر ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق ہی اپنے لائف سٹائل میں تبدیلی لا رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ خود اپنے طور پر بھی کچھ تبدیلی کرتے ہیں تو آپ اپنی جو میڈیکل کنڈیشن آپ کو ہو رہی ہوتی ہے وہ بھی آپ درست کر پاتے ہیں. لیکن سٹل یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو سٹل سمٹمز رہتی ہیں, علامات رہتی ہیں, تو خود اپنے طور پر بھی اگر تبدیلی کرنے سے یہ چیز نہیں جا رہی ہے تو آپ کو لازمی ڈاکٹر کے پاس وزٹ کرنا چاہیے. تو بیک ٹو دا ٹاپک, یہ بھی آپ کو ریلیٹڈ ہی بتایا, ہوپ آپ کو یہ فیکٹ برے نہ لگے ہوں بٹ یہ بھی ریلیونٹ تھے. تو بیک ٹو دا ٹاپک, نیکسٹ جو اس کی وجہ بنتی ہے نیند میں کمی ہونا. ایسے افراد جن کو انسومیا ہے یعنی نیند کی خرابی کی ایک بیماری ہے یا کنڈیشن ہے, اس کی وجہ سے بھی انسان کو جو ہے وہ سر کے بائیں طرف جو ہے وہ درد محسوس ہوتا ہے, اور اس سر درد کی وجہ سے انسان جو ہے وہ رات کو سو بھی نہیں پاتا ہے. اور ایسے افراد جن میں سلیپنگ ڈس آرڈر جس کو obstructive sleep ایپنیا ہوتا ہے, ایسے افراد میں سر درد ہونا جو ہے وہ کامن ہے, عام ہے. ایسے افراد کو سر کے بائیں طرف جو ہے وہ درد محسوس ہونا عام بات ہے, اور ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ایسے افراد میں ظاہری بات ہے نیند کی خرابی کی وجہ سے ان کی کنڈیشن جو ہے وہ اس کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے بہت سارے افراد اگر سلیپنگ ڈس آرڈر نہ بھی ہو تو اگر نیند پوری نہیں ہو پاتی ہے, یعنی کام کی وجہ سے یا گھر میں کسی فنکشنز کی وجہ سے یا سم ٹائم انسان کی گھر میں حالات ایسے ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے انسان جو پریشانی کی وجہ سے نیند بھی پوری نہیں کر پاتے ہیں, تو ایسی صورت میں نیند کا مکمل نہ ہونا جو ہے وہ انسان کے سر درد کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے. تو جن افراد کو یہ مسئلہ ہوتا ہے وہ جب نیند کو پوری کرتے ہیں تو ان کا سر درد جو ہے وہ وقت کے ساتھ چلا جاتا ہے. یہ انسان کی خود کی ہیبٹس ہیں یا پھر لائف سٹائل ہے جو کہ سر درد کی وجہ جو وہ بنتا ہے. نیکسٹ, کچھ انفیکشن اور الرجیز جو ہیں وہ اس کی وجہ بنتی ہیں. انفیکشن اور الرجی کی جو سب سے کامن وجوہات ہیں وہ ہے ٹھنڈ کا لگنا یا پھر انسان کو فلو جب ہوتا ہے تو ایسی صورت میں انسان کو سر کے بائیں طرف جو وہ درد محسوس ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ان دونوں کی صورت میں یعنی ٹھنڈ لگنے کی صورت میں اور فلو ہونے کی صورت میں انسان کو کیونکہ بخار ہوتا ہے اور ناک کیونکہ بند ہو جاتا ہے زکام کی وجہ سے, تو اس کی وجہ سے انسان کو جو وہ سر درد ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ جن افراد میں الرجیز ہوتی ہیں ان افراد کو جو درد سر میں ہوتا ہے, اس کے علاوہ یہ درد جو ہے وہ انسان کو ماتھے کے پیچھے محسوس ہوتا ہے اور یہ پریشر سا محسوس ہوتا ہے انسان کو. اور اس کے علاوہ جو انسان کی چیک بونز ہوتی ہیں یعنی چہرے کی جو ہڈیاں ہوتی ہیں یا اس کو آپ گال کہہ سکتے ہیں, یہاں پہ جو انسان کو درد محسوس ہوتا ہے, یعنی چہرے کی گال کی جو ہڈیاں وہاں پہ جو انسان کو درد محسوس ہوتا ہے.
اور یہ الرجی کی صورت میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ 2 اور انفیکشنز ہیں جن کی وجہ سے جب انسان کو شدید قسم کا سر درد محسوس ہوتا ہے۔ اس انفیکشن میں منی میننگٹیز ہے، انسیفٹ شامل ہیں، اور اس انفیکشن کی صورت میں جو علامات ظاہر ہوتی ہیں وہ ہے انسان کو جھٹکے محسوس ہونا، تیز بخار ہونا، یا پھر گردن میں اکڑاؤ، گردن کا اکڑ جانا جو وہ اس کی علامات میں شامل ہے۔ نیکسٹ جو بائیں طرف درد کی وجہ بنتے ہیں وہ ہے انسان کی کچھ ادویات کا بہت زیادہ استعمال کرنا، اور یہ ایسی دوائی اور یہ ایسی میڈیسن جو کہ انسان سر درد کو کم کرنے کے لیے جب وہ استعمال کرتا ہے، یہی ادویات اگر آپ 2 یا 3 دن تک استعمال کرتے ہیں یا پھر 1 ہفتے تک بھی کرتے ہیں تو یہ میڈیسن جو ہے وہ مزید آپ کو سر درد دے سکتی ہیں۔ اور ان سر درد کو جو ہے وہ میڈیکلی جو ایک نام استعمال کیا جاتا ہے کہ میڈیکیشن اوور یوز ہیڈ ایکس کہا جاتا ہے، اور میڈیسن کی وجہ سے جو درد ہوتی ہے اور ان ادویات کے زیادہ استعمال کے بعد جو درد ہوتا ہے یہ انسان کو ہر دن ہوتا ہے، اور انسان کو یہ درد جو ہے وہ اس وقت محسوس ہوتا ہے جب انسان صبح اٹھتا ہے۔ یہ درد انسان کے صبح اٹھتے ہی شروع ہو جاتا ہے، جو کہ میڈیسن کے زیادہ استعمال کی ایک علامت ہے۔ یعنی اگر آپ میڈیسن یوز کر رہے ہیں تو اس کے بعد بھی اگر آپ کو یہ علامت ظاہر ہو رہی ہیں جو کہ صبح آپ کے اٹھنے کے بعد ہوتی ہیں تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ آپ کے میڈیسن کے استعمال کرنے کی وجہ سے ہے۔ نیکسٹ جو اس کی وجہ بنتی ہے وہ نیورولوجیکل، انسان کی جو کنڈیشن ہے وہ اس کی وجہ بنتی ہے۔ یعنی انسان کو جو اعصابی نظام میں خرابی پیدا ہوتی ہے، مسائل پیدا ہوتے ہیں، یہ انسان کے سر کے بائیں طرف درد کی وجہ جو وہ بنتی ہیں۔ سب سے پہلے جو اعصابی مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اوکیپیٹل نیورولیجیا، انسان کی یہ اعصابی کنڈیشن جو ہے وہ انسان کی ریڑھ کی ہڈی سے اوپر سے شروع ہو کر یہ اوپر کی طرف جاتی ہے، جو کہ آپ کے گردن کی طرف جاتی ہے، اور آپ کے کھوپڑی کے بالکل نیچے جو جگہ ہے یا بیس ہے وہاں پہ یہ درد جو ہے وہ بیس کی طرف تک کا یہ اعصابی حصہ ہوتا ہے۔ انسان کی نروز ہوتی ہیں، اعصاب ہوتی ہیں، تو ریڑھ کی ہڈی سے اوپر کھوپڑی تک کا جو حصہ ہے وہاں پہ اگر کوئی اریٹیشن ہوتی ہے، یعنی ان نروز کے اندر جو ہے وہ اگر جلن ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے انسان کو جو ہے وہ شدید قسم کی درد ہو سکتی ہے، اور یہ درد جو ہے وہ بالکل ایسے لگتا ہے جیسے کوئی چیز یا سوئی جو ہے وہ چبھ رہی ہو، اور یہ درد جو ہے وہ انسان کو سر کے پیچھے محسوس ہوتا ہے، اور یہ انسان کی جو سر کی کھوپڑی ہے اس کے بالکل نیچے، اس کی بیس میں، اس کی بنیاد میں درد جو ہے وہ انسان کو محسوس ہوتی ہے، اور یہ شدید قسم کی درد ہوتی ہے، اور انسان کو یہ درد جو ہے وہ کچھ سیکنڈ تک رہتی ہے یا پھر کچھ منٹس تک جو ہے وہ رہ سکتی ہے، اور ایسا اعصابی نظام میں خرابی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کی کنڈیشن کو اوکیپیٹل نیورولیجیا کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ جو اعصابی نظام میں خرابی ہوتی ہے وہ ہے جوائنٹ سیل آرٹریٹیز کنڈیشن، جو ہے وہ سر کے بائیں طرف درد کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے، اور یہ کنڈیشن جو ہے وہ انسان کے بلڈ ویسلز یعنی خون کی جو رگیں ہوتی ہیں میں سوجن اس کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے، اور یہ سر کے ساتھ موجود جو آرٹریز ہوتی ہیں ٹیمپورل آرٹریز، ان کے اندر بھی سویلنگ سوجن جو ہے وہ ہو جاتی ہے، جو کہ انسان کے سر کے بائیں طرف درد کی وجہ جو ہے وہ بنتی ہے، اور اس کی جو علامات ہیں انسان کو درد جو ہے وہ جبڑے میں محسوس ہوتا ہے، اس کے علاوہ کندھوں میں، شولڈرز میں، اور انسان کے ہپس میں، انسان کے کولہوں میں جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے، اور ان علامات کے علاوہ انسان کی جو نظر ہے اس میں بھی تبدیلی واقع ہو سکتی ہے، کم نظر آنا یا پھر دھندلا نظر آنا یا ڈبل ویژن ہو سکتی ہے، جو کہ ظاہری بات ہے انسان کی کنڈیشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو نیکسٹ اعصابی کنڈیشن اس کی وجہ بنتی ہے وہ ٹریگیمینل نیورولیجیا، انسان کی یہ اعصابی کنڈیشن جو ہے وہ انسان کے چہرے میں جو فیلنگز ہوتی ہیں، احساس ہوتا ہے، ان کو جو ہے وہ اثر انداز کرتی ہے، یعنی انسان کے چہرے میں جو نرو ہوتی ہیں، اعصاب ہوتی ہیں، ان کو یہ اثر انداز کرتی ہے، اور اس کنڈیشن کی صورت میں جو انسان کو درد محسوس ہوتی ہے، جو کہ سر کے بائیں طرف کے علاوہ انسان کو چہرے میں جو ہے وہ شدید قسم کی درد محسوس ہوتی ہے، اور یہ انسان کو ایسے لگتا ہے جیسے اچانک سے کوئی جھٹکا محسوس ہونا، اور یہ جھٹکا سے جو ہے وہ انسان کو چہرے میں محسوس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو مزید انسان کی جو میڈیکل کنڈیشن یا بیماری اس کی وجہ بنتی ہیں، جو کہ انسان کے سر میں بائیں طرف لیفٹ سائڈ میں جو ہے وہ درد کی وجہ بنتی ہیں، وہ یہ ہیں۔ پہلی وجہ جو اس کی بنتی ہے وہ ٹائٹ ہیڈ گیئر ہوتی ہیں، یعنی انسان کی خود کی کچھ ہیبٹ یا پھر کنڈیشن ہوتی ہیں یا انسان کے کام ہوتے ہیں یا ضرورت ہوتی ہے جس کو استعمال کرنا جو ہے وہ انسان کی مجبوری ہے، جیسے کہ مثال کے طور پر ہیلمٹ پہننا، جو کہ ظاہری بات ہے پروٹیکشن کے لیے انسان پہنتے ہیں، جو کہ انسان کی خود کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے، جو انسان کو روڈ ایکسیڈنٹ کی صورت میں انسان کے سر کو جو ہے وہ محفوظ رکھتا ہے۔ تو جو افراد جو ہے وہ ہیلمٹ پہنتے ہیں، اور یہ ہیلمٹ جو ہے وہ اگر ٹائٹ ہے، اگر ٹائٹ نہ بھی ہو تو ظاہری بات ہے اگر اس کا استعمال ہی جو ہے وہ ٹائٹ ہیلمٹ ہوتا ہے تو ہیلمٹ کا ٹائٹ ہونا جو ہے وہ انسان کے سر پر جو ہے وہ پریشر ڈالتا ہے،
और ये इंसान के सर के एक तरफ या फिर दोनों तरफ जो है वो प्रेशर पड़ता है हेलमेट के टाइट होने की वजह से, जिसकी वजह से इंसान को जो है वो सर दर्द जो है वो इसकी लेफ्ट साइड पे बाईं तरफ जो है महसूस हो सकता है। और जाहिर बात है अगर हेलमेट इसी तरह के पहनना जरूरी होते हैं, यानी जो कि टाइट हो या सर पे जो है वो बिल्कुल फिटेड आते हो, तो ये तो जाहिर बात है इंसान की मजबूरी होता है पहनना। और अगर जाहिर बात है अगर लूज पहनते हैं तो वो जाहिर बात है उसका इस्तेमाल शायद इंसान के खुद के लिए भी फायदेमंद नहीं हो सकता है, तो इसका पहनना जाहिर बात है इंसान के लिए मजबूरी है। और सेकेंडली ये सर दर्द की वजह भी बनता है। और इसका जाहिर बात है सोल्यूशन कुछ लोग ये भी निकाल लेते हैं या फिर खुद ब खुद इंसान के लिए हो जाता है जब वो रोजाना की बुनियाद पर या मुसलसल पहन रहे होते हैं, तो ये सर दर्द को शायद इंसान खुद भी इग्नोर करते हैं, तो ये इग्नोर करना भी शायद उस दर्द सर में ये दर्द जो है वो खुद ब खुद जो है वो चला जाता है। आप इस हवाले से क्या सोचते हैं, समझते हैं, या आपका क्या एक्सपीरियंस है? आई थिंक ये वाली बात जो है वो मेल हज़रात ज्यादा अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि आया ये चीज है या नहीं, या अगर इनको पेन होती है तो इसका ये सोल्यूशन क्या निकालते हैं, या ये खुद ब खुद चली जाती है। तो प्लीज अगर आप यहाँ पे मेल्स हैं, आप में से कोई बॉयज लड़के सुन रहे हैं, तो प्लीज लाजमी कमेंट करके अपनी इस फैक्ट को जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं या आपका जो भी तजर्बा है इस हवाले से प्लीज कमेंट में लिखकर जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि दूसरों की लर्निंग हो सके, दूसरे लोग भी इससे सीख सकें। नेक्स्ट जो इसकी वजह बनता है वो ये है कि अगर इंसान को कोई हादसा पेश आ जाता है जो कि जाहिर बात है हेड इंजरी की वजह बनता है, इसको साइंटिफिकली नाम जो है वो मेडिकली जो नाम दिया जाता है वो है कंकशन, यानी सर को जो होने वाली इंजरी है उसको मेडिकल नाम दिया जाता है। तो इसकी वजह से जो अलामत इंसान के अंदर जाहिर होती हैं, जो कि जाहिर बात है फर्स्ट सिम्टम तो आपको पता है कि आपको लेफ्ट साइड पे जो है वो दर्द महसूस हो रही है, सर में बाईं तरफ सर दर्द की वजह ये इंजरी बनती है। और इसके अलावा जो अलामत जाहिर होती हैं कि कंफ्यूज होता है इंसान, यानी इसको समझ नहीं आती वो क्या कर रहा है या क्या करना चाह रहा है, इंसान कंफ्यूज होता है, दिल खराब होता है। इसके अलावा उल्टी आना इसकी अलामत में शामिल है, जो कि हेड इंजरी की सूरत में जो भी इंसान को सर दर्द होता है इसकी ये अलामत होती है। नेक्स्ट जो इसकी वजह बनती है ग्लूकोमा, जो कि इंसान की आई साइट के इंसान के नजर की एक बीमारी है। ग्लूकोमा जो है वो ऐसी कंडीशन है जिसमें इंसान के आंख के अंदर जो है वो प्रेशर बढ़ता है, और इस प्रेशर के बढ़ने से इंसान में जो है वो अंधापन आ जाता है, ब्लाइंडनेस होती है। और इसके अलावा जो अलामत होती हैं, इंसान की आंख में दर्द होता है, अंधेपन के अलावा इंसान की आंख में दर्द होता है। इसके अलावा ब्लर विजन होना, यानी धुंधला नजर आना, और इसके अलावा इंसान को सर में शदीद किस्म का दर्द महसूस होना इसकी अलामत में शामिल है, जो कि आंख की बीमारी की सूरत में इंसान में जो अलामत है वो ये वाली है। नेक्स्ट जो सर में बाईं तरफ दर्द की वजह बनती है वो है हाई ब्लड प्रेशर। आमतौर पर कहा जाता है कि हाई ब्लड प्रेशर की सूरत में इंसान में अलामत जो है कोई जाहिर नहीं होती है, लेकिन कुछ अफराद में सर दर्द जो है इसकी अलामत होती है, जो कि आपके बाईं तरफ होता है। ये हाई ब्लड प्रेशर की अलामत में शामिल है। नेक्स्ट जो इंसान के सर में बाईं तरफ दर्द की वजह बनती है वो है स्ट्रोक। स्ट्रोक जो है वो एक ऐसा अमल है जब इंसान के दिमाग की तरफ जाने वाली खून की जो रगें होती हैं उनमें अगर ब्लड क्लॉट हो जाए, यानी उनमें खून जो वो जम जाए, तो ऐसी सूरत में ये होता है कि ये ब्लड वेसल को जो वो ब्लॉक कर देते हैं, बंद कर देते हैं, यानी खून की जो रवानी है उसको रोक देते हैं। और ब्लड क्लॉट जो है वो एक लोथड़ा सा होता है जो कि पतले खून को जो वो रुकने की वजह बनता है, तो इंसान के सर की तरफ जाने वाला जो खून का बहाव है, फ्लो है, उसको ये रोक देता है। तो इसकी वजह से इंसान को जब वो स्ट्रोक होता है, जिसको आम जुबान में फालिज भी कहा जाता है। इसके अलावा ऐसे अफराद जिनके दिमाग के अंदर जब वो ब्लीडिंग हो जाती है, यानी अंदर खून बह जाता है, तो ऐसी सूरत में भी इंसान को जो है वो स्ट्रोक होता है। और जिन अफराद को स्ट्रोक होता है इनमें जो है वो अचानक सर दर्द जो होती है वो बहुत ज्यादा शदीद होती है, और ये अचानक होती है, सडन होती है, और ये स्ट्रोक की एक अलामत में शामिल है। और ये स्ट्रोक की एक अलार्मिंग, इसकी वार्निंग साइन अलामत में शामिल है, जो कि इंसान के सर के बाईं तरफ शदीद किस्म का दर्द होता है, और ये दर्द जो है वो अचानक होता है, और इसकी वजह जो है वो स्ट्रोक होता है। इसके अलावा इसकी वजह ब्रेन ट्यूमर है, यानी दिमाग के अंदर रसोली होना इसकी वजह होता है। ऐसे अफराद जिनके सर में ट्यूमर हो, रसोली हो, इनमें लेफ्ट साइड पे बाईं तरफ जो है वो सर के दर्द होता है। ऐसे अफराद जिनके अंदर ट्यूमर होता है इनके सर में जो है वो जो दर्द होती है वो इंटेंस होती है, बहुत ज्यादा शदीद होती है, और ये अचानक होती है। और इस अचानक सर दर्द के अलावा जो मजीद अलामत साथ शामिल होती हैं वो ये है, इंसान की नजर चली जाती है, इंसान को नजर आना बंद हो जाता है, और ऐसे अफराद जो है वो इनको बोलने में मसला पेश होता है, स्पीच प्रॉब्लम होती हैं, यानी ऐसे अफराद जो है वो प्रॉपर तरीके से बोल नहीं पाते हैं। और इसके अलावा ऐसे अफराद जो होते हैं वो कंफ्यूज होते हैं, कंफ्यूजन का शिकार होते हैं, इनको चलने फिरने में मुश्किल पेश आती है, और इसके अलावा इनके जिस्म को जो है वो झटके लगते हैं, सीजर्स होते हैं, इंसान को जो है वो दौरा पड़ता है। इंसान के सर में बाईं तरफ दर्द होने की ये तमाम वजूहात होती हैं। इंसान के सर के बाईं तरफ दर्द होने की ये तमाम चीजें और बातें जो है वो वजूहात बनती हैं।
हो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, प्लीज मजीद अवेयरनेस और आगाही के लिए आगे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिली है, कोई बात दिल को अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। आपकी कोई भी क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल है इस टॉपिक के हवाले से, उसको कमेंट में जरूर लिखिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।